मैंडेट चोर हुकूमत की, उनके साथ मिले हुए इदारों की जिन्होंने बिठाया है उनको, उनकी वजह से इस वक्त मोदी जैसे लोग जो हैं वो हमारे पे हमलावर हैं। जो भी हो सकता है इमरान खान की रिहाई के लिए हर वो काम करेंगे जिसमें इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सके। मोदी को अगर खटकता है तो सिर्फ इमरान खान खटकता है। बहुत अफसोस है कि इस मुल्क पे कानून और आइन की कोई हैसियत नहीं है। हमें तो वो मुलाकात नहीं करने दे रहे, खुद चीफ मिनिस्टर साहब को मुलाकात नहीं करने दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुलफाम चौधरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपकी खिदमत में हाजिर है। हम मौजूद हैं इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर और यहाँ पर इमरान खान साहब की पे रोल पर रिहाई के हवाले से आज अहम तरीन केस की समाअत है और जो वज़ीर आला के पी के हैं अली बिन गंडापुर और लतीफ़ खोसा साहब जो वकील हैं उनके, वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। जो समाअत का आगाज़ है वो हो चुका है और अभी जैसे ही समाअत मुकम्मल होगी उसके बाद वो उस केस के हवाले से अपडेट भी देंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बताइएगा किस सिलसिले में आज शरीफ हुई इस्लामाबाद? आज तो एक खान साहब की वो केस लगी हुई थी, उसके बारे में भी मालूमात करनी थी, वो तो हो गई है। और दूसरा ये है कि मेरा अपना भी केसेस है, उसके सिलसिले में जो है ना जमानत की ज़रूरत है। सर इमरान खान साहब आपको लगता है कि पे रोल पे रिहाई के लिए मानेंगे? देखिए करते नहीं करते, हम अपने मुख्तलिफ जितनी ऑप्शन हमारे पास है लीगल, उसको हम इस्तेमाल करेंगे। सर इसमें हम देखा गया कि पिछले 1.5 माह के अंदर जिस तरह से मुलाकातों पर पाबंदी लगाई गई और जिस सिलसिले में हमने देखा कि वहाँ पर बहनों को और पार्टी के को वहाँ इंतजार किया जाता है, तो उस हवाले से क्या करना चाहिए? देखिए ये तो इंतहाई नामुनासिब था, हमारा ये आइनी और कानूनी हक था और बहुत अफसोस है कि इस मुल्क पे कानून और आइन की कोई हैसियत नहीं है। बाहर कल जो मुलाकातें हुई है ये खुश आइंद है और हम समझते हैं कि जो हमारा कानूनी हक है उसके मुताबिक हमें अपना हक मिलेगा। सर जो पाकिस्तान और इंडिया के जंग का एक माहौल बना और उसमें हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया एक्टिविस्ट का एक मौसर रोल था, उसके बाद DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी अप्रिशिएट किया गया। तो आप देखते हैं कि ये मुनासिब टाइम है कि सारी जो आपस की रंजिशें हैं उसको ख़त्म करके बेहतर दौर का आगाज़ किया जाए? देखिए हम समझते हैं कि मुल्क हमारे लिए सबसे पहले, ये मुल्क होगा तो फिर सियासत भी होगी, सब कुछ होगा। और हम किसी सूरत में, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है और इमरान खान सबसे मजबूत लीडर है, तो हमारे पर ज़्यादा जिम्मेदारी आती है। तो बहरहाल हमने जो फ़र्ज़ था हमने निभाया है और हमेशा निभाएंगे और पाकिस्तान के खातिर हम हर हद तक जाएंगे। सर रमज़ान मुबारक की ईद के बाद जो जिस तरह से इमरान खान साहब की रिहाई के लिए तहरीक चलाने का भी अनाउंसमेंट की गई थी, तो अभी बड़ी ईद आने वाली है, तो क्या लगता है खान साहब की रिहाई के हवाले से कोई तहरीक चलने जा रही है? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है वो किसी तहरीक का इंतजार कर रहा है जिसमें आप क़यादत कर रहे हैं और खान साहब की रिहाई के लिए मौसर रोल प्ले कर सकते हैं? देखिए जो भी हो सकता है इमरान खान की रिहाई के लिए हर वो काम करेंगे जिसमें इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सके। मुकम्मल रिहाई के लिए भी हमारी पटिशन जो है वो यहाँ पे चल रही है, पहली बात। दूसरी बात ये है कि देखें मेरे पास एक ऑर्डर है अदालत का ऑलरेडी कि हर हफ्ते में मुझे एक मुलाकात उनके साथ करनी चाहिए, क्योंकि मैं एक सूबे का वज़ीर आला हूँ और मेरा एक बड़ा सेंसिटिव सूबा है और मैंडेट चोरी करने के बावजूद इन लोगों ने अपना मैंडेट चोरी नहीं होने दिया। अब उस पर मेरी इमरान खान के साथ जो है मुलाकात, उस पर मुशावरत, अभी फिर हमारा बजट अभी आने वाला है, 100 बिलियन का बजट होता है, उसमें वो मेरा लीडर है, इस पार्टी का वो हेड है, उसका एक विजन जो है वो ज़रूरी है कि उसके अंदर उसका इनपुट आए। लेकिन अगर मुझे मुलाकात ही नहीं छोड़ेंगे अपने लीडर के साथ तो मैं उनके विजन को उस तरीके से इम्प्लीमेंट तो नहीं कर सकता। तो क्योंकि डे टू डे मैटर्स हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल आपके सामने हैं, वहाँ के बाकी जो मसाइल हैं हमारे फेडरल गवर्नमेंट, हमारे जो वाजिबात उनके मसाइल होते हैं। बाकी हमने किन चीज़ों पर ज़्यादा फुख्तों के लिए जाते हैं तो जमानतें नहीं मिलती हैं, इंसाफ इस मुल्क पे नहीं मिल रहा और वही वजह है कि जो डायरेक्शन है पाकिस्तान की अवाम की वो एक तरफ जा रही है और जो डायरेक्शन है इस मैंडेट चोर हुकूमत की, उनके साथ मिले हुए उन इदारों की जिन्होंने बिठाया है उनको, उनकी वजह से इस वक्त मोदी जैसे लोग जो हैं वो हमारे पे हमलावर हैं। और इसी क्योंकि आपकी ये चीज़ प्रिवेल करती है, आपके मुल्क में क्या हो रहा है ये प्रिवेल करता है। इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आ रही? क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि ये मैंडेट चोरी करके ये हुकूमत को मुसल्लत किया गया अवाम के ऊपर। तो स्टेबिलिटी इसलिए नहीं है, पोलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी तो जारी बात है इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी भी नहीं होगी। इसी तरह हमारे जो दहशतगर्दी के मसाइल हैं वो भी आप देख लें, इमरान खान की गवर्नमेंट का डाटा उठा लें, आप रिकॉर्ड उठा लें, इमरान खान वज़ीर आज़म था, कितने हमले हुए, कितने खुदकुश हुए, कितनी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, आप देख लें, परसेंटेज देख लें, ना होने के बराबर थे ही नहीं। जैसे दोबारा PDM की हुकूमत आई उसके बाद से कार्रवाइयाँ शुरू हुई हैं और आज वहाँ तक पहुँच चुकी हैं कि 2 सूबों की हालात आपके सामने हैं, बलूचिस्तान के एंड पख्तूनख्वा के, फॉलोड बाय बाकी जो चीज़ें हैं वो भी आपके सामने है। तो ये जो इन्होंने एक वतीरा और रवैया इख्तियार किया हुआ है इससे मुल्क को नुकसान हो रहा है। इनको होश के नाखून लेने चाहिए। एनफ इज एनफ, बस है। अब मुल्क की सोचो, इस कौम की सोचो, आने वाली नस्लों की सोचो, अपनी जात से निकलो, अपनी अनाज से निकलो। गंडापुर साहब, ये सरकार ऑफिस ने जो इतराज लगाया कि इमरान खान साहब की मर्जी
یہ جو ابھی تھوڑا سا یہ جو ابھی بہتر دے سکتے ہیں جی آپ دے دیں. دیکھیں ہم نے جو ہے نظائر پیش کیے ہیں ان کو انہی کے سابق پیش رو جو ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی 2022 کی ججمنٹ ہے کہ کوئی دوست بھی کر سکتا ہے, کوئی رشتہ دار بھی کر سکتا ہے, وہ خود بھی کر سکتے ہیں. اور خود ان کو اس لیے کہ چونکہ ملاقات ہی نہیں کرنے دی جا رہی چیف منسٹر صاحب کو, تو ان کی جانب سے کیسے کر سکتے تھے. سو وہ نظائر موجود ہیں. پھر میں نے مثال دی کہ آرٹیکل 45 میں صدر پاکستان کسی سے پوچھ کے ریمٹ نہیں کرتا پرزنر سے, اور اسی طرح جب حب سے بھیجا ہوتی ہے کی درخواست دیتے ہیں تو کوئی رشتہ دار, کوئی عزیز, کوئی دوست جو ہے دیتا ہے اس کی بجائے. تو کہنے لگے کہ یہ تو حب سے بھیجا نہیں ہے. میں نے کہا حب سے بھیجا کی مانند ہی ہو گئی, جب ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی تو تب وہ حب سے بھیجا ہی ہو جاتی ہے. وہ نظائر ہم نے دیے, اور میں نے کہا یہ نظائر آپ پر بائنڈنگ ہے, تو اگر آپ نے ان سے اختلاف بھی کرنا ہو تو بھی لارجر بینچ اس کو سماعت کر سکتا ہے, آپ نہیں کر سکتے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ دفتر کو تو یہ ویسے ہی کوئی اختیار نہیں ہے, یہ جوڈیشل سائٹ پر, ایگزیکٹو سائٹ پر اس کی ڈٹرمنیشن نہیں ہو سکتی کہ لوکس اسٹینڈائی ہے یا نہیں. یہ لوکس اسٹینڈائی کی بات تھی. میں نے کہا جی ایک چیف منسٹر ایک صوبے کا 6 کروڑ لوگوں کا نمائندہ, جو خود سی سی آئی کا ممبر ہے, جو خود نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ممبر ہے, جو پاکستان کی جو ہے وحدانیت کا جو ہے علمبردار بھی ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ عمران خان کی مخلصی ایک قومی جو ہے یگانگت کے لیے لازم اور ملزوم ہے. تو ایسے میں آپ لوکس اسٹینڈائی یا وہ اس اعتراض کو جو ہے درخور اعتنا کر کے میرٹ پر سنیے گا. اور میرٹ اسی چیز کا متقاضی ہے کہ نہ صرف ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے, کیونکہ مودی کو اگر کھٹکتا ہے تو صرف عمران خان کھٹکتا ہے, اس لیے کہ عمران خان پاکستان کے عوام کی دلوں کی دھڑکن ہی نہیں ہے. عمران خان ایک ایسا بین الاقوامی قائد ہے, اسٹیٹس مین ہے, سیاستدان صرف نہیں ہے, اسٹیٹس مین ہے, جو مسلم امہ پر بھی بہت زیادہ قداور شخصیت کی حیثیت سے مانا جاتا ہے اور جانا جاتا ہے, اور وہ مسلم امہ کو بھی اکٹھا کر سکتا ہے. تو یہ نہ صرف مفاد پاکستان میں, یہ مفاد مسلم پوری دنیا کے مسلمان امہ کی جو ہے یہ کرتا ہے, اور مودی کو ظاہر ہے یہ کھٹکے گا. اس لیے تو ہمیں نہ صرف یہ کہ ان کی زندگی کا جو ہے ہم سے متمنی ہے ہماری عوام جو ہے کہ ان کو سیکیور کیا جائے, بلکہ قومی اتحاد اور یگانگت بھی پاکستان کے دفاع اور پاکستان کو آگے لے جا سکتی ہے. تو اس لیے وہ اعتراض ان کا بالکل غلط ہے. انصاف تو یہ دفتر والے تو نہیں کر سکتے ایڈجوڈیکیٹ کے یہ لوکس اسٹینڈائی. میں نے کہا ایک شخص جس نے پٹیشن کی ہے وہ 6 کروڑ پاکستانی عوام کا چیف ایگزیکٹو ہے, وہ سی سی آئی کا ممبر ہے, وہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ممبر ہے, پاکستان کا وہ ایک پلر ہونے کے ناطے سے اس کا سٹیک ہے اس ملک میں, اور وہ کہہ رہا ہے کہ نیشنل کوہیشن کے لیے, نیشنل یونٹی کے لیے ہمیں جو ہے ایک ایسا دشمن جو للکار رہا ہے اس کے لیے متحد ہونا اور متفق ہونا اور اتحاد کر کے ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح ہونا, یہ لازم اور ملزوم ہے پاکستان کی اس کے لیے بقا اور ترقی کے لیے. تو اس لیے پیرول پر کیا. تو وہ کہنے لگے کہ ان کو سزا بھی ہوئی ہے. میں نے کہا وہ بھی اپیل آپ کے پاس زیر تجویز ہے, اس لیے کہ حتمی نہیں ہوتی سزا, اور اپیل جو ہے وہ اس کا تسلسل ہوتا ہے, کنٹینیویشن ہوتی ہے. اور میں نے اس درخواست میں بھی لکھا ہے کہ یہ جھوٹے اور لغو کیسز ہیں, اس میں جب بھی اپیل میں آیا ہے وہ سارے بری ہوئے ہیں کیسز, 3 سے تو بری ہو چکے اور باقی آپ کے پاس لگا ہوا ہے. وہ ایک انہوں نے فلمزی قسم کا اعتراض دفتر نے لگایا تھا کہ ارجنٹ آپ نے کیوں درخواست سسپینشن کی دی ہے جبکہ اپیل آپ نے آرڈنری کی ہے. تو میں نے کہا وہ آبجیکشن بھی آپ نے اوور رول کیا تھا, اس لیے چونکہ آپ ہی کے پاس زیر التوا ہے, تجویز ہے اپیل, آپ ہی مجاز ہیں پروبیشن پر. ان کا یہ اعتراض بھی تھا کہ دفتر نے جو اعتراض کیا کہ جی پٹیشنر خود کیوں نہیں آیا پرزنر, تو اس میں بھی ہم نے نظیر دی نہیں کی عدالت کی ان کے سابق پیش رو کی, جس نے کہا کہ کوئی دوست, کوئی رشتہ دار, کوئی بھی کر سکتا ہے نالش کسی پرزنر کے بارے میں,
اور پھر ہمیں کہا جی ہمیں تو وہ ملاقات نہیں کرنے دے رہے، خود چیف منسٹر صاحب کو ملاقات نہیں کرنے دی ہے، تو اس لیے ہم ان کی جانب سے کیسے کر سکتے تھے. ظاہر ہے کہ ایک ایسی جو ہے ایمرجنسی کی سچویشن ہے جو ابھی بھی تسلسل سے بارش جاری ہو ساری ہے. رات بھی جو ہے ایک ڈرون گرا ہے لاہور ایئرپورٹ کے قریب، اور پھر ناظم اعلیٰ کو ہندوستان کے پرسونا نان گریٹا ڈکلیئر کر کے پاکستان نے جو ہے اسے ہندوستان سے نکل جانے کا جو ہے حکم دیا ہے. تو اس کی ظاہر ہے ریئیکشن کے طور پر مودی اس وقت جو ہے وہ ایک زخمی جانور کی طرح جو ہے، اور زخمی جانور آپ کو پتہ ہے جب بھی جو ہے وہ کرتا ہے، تو اس لیے ہمیں مستعدی کی اور بھی زیادہ ضرورت ہے. اور مستعدی تبھی ہو سکتی ہے جب عمران خان کو مخلصی دی جائے پیرول پر. جب تک ان کے کیسز عدالت سے بری نہیں ہو جاتے تب تک انہیں پیرول پر رہا کیا جائے، تاکہ وہ اپنا مؤثر کردار اس قوم کو متحد کرنے میں، مادر وطن کو جو ہے ایک یلغار، ایک جو ہے ایک ایسے دشمن، موذی دشمن کے ہاتھوں سے محفوظ رکھنے کے لیے ان کا کردار بہت ضروری ہے قوم کے لیے اور ملک کے لیے. تو میں نے کہا کہ یہ نیشنل انٹرسٹ میں یہ جو چیف منسٹر خیبر پختونخوا نے پٹیشن کی ہے، اس میں قومی مفاد شامل اور شریک ہے، کوئی ذاتی مفاد نہیں.